पाजेब किस्त नंबर 29। इकराम बदस्तूर तालीम हासिल कर रहा था। इसमें कोई शक नहीं कि इस आला दर्जे के स्कूल में आला दर्जे के लोग ही तालीम हासिल करते थे। इस दिन भी वो मामूल के मुताबिक स्कूल पहुंचा था कि स्कूल इंतजामिया के अफसर आला का अर्दली इसके पास पहुंच गया। इसने कहा, इकराम शाह। हाँ बोलो, क्या बात है? आपको प्रिंसिपल लियाकत अली ने तलब किया है। इकराम खामोशी से अर्दली के साथ चल पड़ा। नवाबजादा लियाकत अली एक बड़ी शख्सियत का मालिक था। इसने अचंभे की निगाह से इकराम को देखकर बोला, बैठो। शुक्रिया सर। इकराम अदब से बैठ गया। तुम्हारा नाम इकराम है? जी सर। बेटे, तालीम का पहला सबक है कि झूठ न बोला जाए। जी। और तुम मेरे सामने झूठ मत बोलना। जी सर। तुम्हारे वालिद का नाम क्या है? लियाकत अली शाह ने पूछा और इकराम एक लम्हे के लिए हक्का बक्का रह गया। ये बात वो अच्छी तरह जानता था कि रबनवाश इसके वालिद नहीं, वो सिर्फ सरपरस्त हैं और उन्होंने इसका नाम इसकी वल्दियत में लिखवा दिया है। अफसर आला का पारा चढ़ने लगा। इसने किसी कदर तुर्श लहजे में कहा, तुम्हारे वालिद का नाम क्या है? मैं नहीं जानता। रब नवाज शाह कौन है? मेरे सरपरस्त हैं। माँ का नाम क्या है? कौसर जहाँ बेगम। कहाँ रहती हैं? हीरा मंडी में। वो तवाइफ हैं? जी हाँ। और रब नवाज शाह इसके गाहक थे। क्या नाम है आपका? अचानक इकराम का सवाल उभरा और अफसर आला हैरान रह गया। क्या अजीब लहजा था, क्या अजीब अंदाज था। इसने सामने की नेम प्लेट की तरफ इशारा करके कहा, नवाबजादा लियाकत अली शाह। सिर्फ इतना पूछिए जितना आपके लिए ज़रूरी हो। जो कुछ मैं पूछ रहा हूँ वो मेरे लिए ज़रूरी है। मेरी माँ तवाइफ है, हीरा मंडी में रहती है। शाहजी मेरे सरपरस्त हैं। मेरा ख्याल है बात इस पर ख़त्म हो जाती है। इससे आगे तुम अगर कुछ कहोगे तो तुम्हारे जबड़े साबित नहीं रह सकेंगे। नवाबजादा लियाकत अली शाह एक लम्हे के लिए हक्का बक्का रह गया। ये अल्फाज इसकी समझ में नहीं आ रहे थे। समझ में आए तो वो आग बगोला हो गया। इसने गुर्राई आवाज़ में कहा, इस बदतमीज़ी की तुम्हें जो सज़ा दी जा सकती तुम सोच भी नहीं सकते। लेकिन तुमसे कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं। मैं सिर्फ अपना काम सर अंजाम देना चाहता हूँ। ये स्कूल शरीफजादों के लिए है। जो लड़कियाँ पढ़ने आते हैं इनका हसब नसब बेदाग है। स्कूल इंतज़ामिया रब नवाज शाह पर 420 का मुकदमा दायर करेगी और इसे गिरफ्तार करा देगी। और सुनो, तुम इस ऑफिस से निकलने के बाद क्लास में नहीं जाओगे, फौरन स्कूल के गेट से बाहर निकल जाओगे और दोबारा तुम्हें दरवाजे के पास देखा गया तो गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इकराम अपनी जगह से खड़ा हो गया। कुछ लम्हे नवाबजादा की सूरत देखता रहा, फिर इसके बाद खामोशी से कमरे से बाहर निकल गया। इसके चेहरे पर चट्टानों जैसी सख्ती और आंखों में समंदरों का सा सुकून था। बाहर निकलकर कार में बैठा। ड्राइवर से कहा, हीरा मंडी। ड्राइवर ने एक लम्हे के लिए मुंह खोल के से देखा, लेकिन इसे पूछने की जरूरत नहीं हुई कि इतनी जल्दी छुट्टी कैसे हो गई। बहरहाल हीरा मंडी पहुंचकर वो शाहजी के सामने पहुंच गया। शाहजी इसे देखकर खुशी से उछल पड़े। एक शाल लपेटे हुए थे, अपने कमरे में बैठे हुए थे। पता चला नज़ला हो गया है। कुछ लम्हे खुशी का इजहार करते रहे, फिर अचानक चौंक कर इकराम को देखने लगे। क्या बात है चंदा? चेहरे के नक्श बताते हैं कि कुछ और जल्दी छुट्टी भी हो गई। जी शाहजी, स्कूल के प्रिंसिपल नवाबजादा लियाकत अली शाह ने मुझे अपने दफ्तर में तलब किया था और इसने मुझसे पूछा था कि मैं कौन हूँ, और ये भी कहा कि सच बोलना इंसानियत की पहली दलील है। इसने मुझसे मेरे माँ बाप के बारे में पूछा, नन्नू के बारे में पूछा और आपके बारे में पूछा, और फिर इसने मुझे स्कूल से निकाल दिया। निकाल दिया? शाहजी का पूरा बदन कांप गया। हाँ, और कहने लगा कि ये स्कूल शरीफजादों के लिए है। यहाँ जो लड़के पढ़ते हैं इनका हसब नसब बेदाग है। स्कूल रब नवाज शाह पर 420 का मुकदमा दायर करेगा। रब नवाज शाह का चेहरा एकदम सुर्ख हो गया। बहुत देर तक इनके चेहरे पर अजीब सी सुर्खी छाई रही, फिर आहिस्ता आहिस्ता मोतदिल होते चले गए। फिर उन्होंने इकराम के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, फिक्र मत कर चंदा, इन हराम के जनों की क्या मजाल कर स्कूल से निकाल दे। आए कहीं से बेदाग हसब नसब वाले। बताऊंगा इन्हें, बताऊंगा, हिसाब करके बताऊंगा इन्हें कि कितने असल और कितने नकल पढ़ रहे हैं इनके पास। शाहजी इस तरह गुर्रा रहे थे कि दोस्त एकदम से अंदर आ गए। एक लम्हे के अंदर अंदर अंदाजा हो गया था कि कोई इंतहाई ख़राब सूरत हाल है। फिर शाहजी ने इन चारों की तरफ देखते हुए कहा, तुम्हारे मशवरे की ज़रूरत आ गई है। बात कुछ बिगड़ी हुई लग रही है। खैरियत है शाहजी? खैरियत नहीं है। हमारे चंदा को स्कूल से निकाल दिया इस प्रिंसिपल ने। हसब नसब पूछा और ये कहकर निकाल दिया कि स्कूल में सिर्फ शरीफजादे पढ़ते हैं। ये बात तो मुनासिब नहीं है। नूरशाह ने कहा, शाहजी अगर इकराम इस स्कूल में नहीं पढ़ेगा तो फिर स्कूल में कोई और भी नहीं पढ़ेगा। स्कूल मिट्टी का ढेर न कर दें तो हमारी जिंदगी पर लानत। शाहजी एकदम चौंकर नूरशाह को देखने लगे, फिर बोले, मिठाई होती तो मुंह में रख देता तुम्हारे। जी खुश कर दिया ईमान से। हमारा बेटा इस स्कूल में नहीं पढ़ेगा तो कोई भी नहीं पढ़ेगा। उल्लू भी नहीं बोलेंगे। इस हराम के पिल्ले की मजाल ही क्या। चलो ठीक है, मगर शाहजी एक बात पर ज़रा गौर कर लीजिएगा आप। हाँ बोलो, ये सब कुछ हुआ आखिर कैसे?
چلو مان لے کہ اسکول کے کچھ رسم و رواج ہیں، لیکن وہاں تک یہ بات تفصیل سے پہنچائی کس نے؟ میں تو سیدھی سیدھی بات کہتا ہوں مخبری ہوئی ہے، لیکن یہ ہوئی کیسے؟ کس سور کے پلے کو اپنی جان سے جانے کا خیال پیدا ہوا ہے؟ ایک اور بات شاہ جی، پھول والے نے بتایا تھا کہ 2 بندے جاسوسی کرنے آئے تھے اور جاسوسی کر رہے تھے۔ ماننے والی بات ہے، مگر کیا استاد محترم نے یہ کام کیا؟ اور اگر ایسا کیا انہوں تو ہمارے خلاف کرتے، ہمارے شہزادے خلاف انگلی کیسے اٹھائی گئی؟ ہم استاد صاحب کی بڑی عزت کرتے ہیں، سچی بات ہے کہ ہمیں دنیا کو دیکھنا سکھایا ہے، لیکن اگر انہوں نے یہ وار کیا ہے تو بڑا اوچھا وار ہے یہ، اور یہ اوچھا وار کرنے والوں سے میرا جی نہیں لگتا۔ خیر یہ تو بات کی بات ہے، مگر تعجب کی بات ہے کہ وہ خود ادھر بھی آئے نہیں۔ بہرحال پتہ چلے گا بھیا، پتہ ضرور چاہیے، اگر پتہ نہ لگا تو دھوکے میں نہ جانے کتنے مر جائیں گے۔ سارے کام چھوڑ دو، اب دیکھنا یہ ہے کہ اسکول کا کیا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ہمیں اس کالی بھیڑ کو تلاش کرنا ہے جس نے ہماری ناک کاٹ کر ہتھیلی پر رکھ دی ہے، نہیں بخشیں گے، لیکن جس نے بھی سب کچھ کیا ہے اس سے اپنی جان کی مصیبت مول لی ہے۔ آپ ہمیں حکم دے شاہ جی، فہرست تیار کرو ان سب کی جن کے نام ہمارے دشمنوں میں شامل ہوتے ہیں، اور ذرا یہ سوچو کہ یہاں آنے کے بعد کس مردود کو ہم سے سب سے زیادہ دشمنی رہی ہے۔ بہت سے نام آتے ہیں ویسے تو، خیر بخش حضوری، مراد بخش، راجہ شرافت علی اور بھی بہت سے، اور اس کتیا کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا جس کا نام شمشیرہ بیگم ہے۔ رنڈی کی فطرت ہم جانتے ہیں، وہ دیکھ رہے کہ آج کل کوسر جہاں سے بھی ہماری گاڑی چھن رہی ہے، انگاروں پر لوٹ رہی ہوگی، حالانکہ پورا منہ بھر رہے اس کا، مگر مسئلہ یہ ہے کہ صحیح بات سمجھ میں آئے تو صحیح۔ میں بتاؤں گا شاہ جی، ہاں بولو۔ یہ بات سیدھی سیدھی نواب زادہ صاحبی سے کیوں نہ معلوم کر لی جائے؟ اب تو بات 16 نے ٹھیک ہے، کیا فائدہ زیادہ سوچ کر، ہماری کھوپڑی بگڑ گئی تو خون خرابہ ہو جائے گا۔ چلو تیاریاں کرتے ہیں۔ اور تھوڑی دیر کے بعد شاہ جی کی شاندار قیمتی کار اسکول کی جانب جا رہی تھی۔ نور شاہ، دلبر خان، فضل خان اور شمال خان شاہ جی کی کیفیت کو اچھی طرح محسوس کر رہے تھے، مزاج شناسا اور ہر کیفیت سے آشنا تھے۔ اندازہ ہو رہا تھا کہ آتش فشاں ابل رہا ہے، لاوا بہ نکلا تو نہ جانے کیا ہو جائے۔ نور شاہی نے ہمت کر کے کہا، بات بگاڑنے سے بنانا زیادہ بہتر رہے گا شاہ جی، جوش سے ہوش میں آنا کارآمد ہوتا ہے۔ میں رائے دینے کی ہمت تو نہیں کر سکتا، لیکن اتنا کہہ دیا ہے۔ شاہ جی نے سرخ آنکھوں سے نور شاہ کو دیکھا، مگر منہ سے کچھ نہ بولے۔ کار اسکول کے سامنے جا کر رک گئی۔ منصوبے کے مطابق شاہ جی صرف اکرام کو لے کر اندر داخل ہوئے اور کچھ دیر کے بعد پرنسپل تک رسائی حاصل ہو گئی۔ آپ اسکول کے پرنسپل نے اکرام کو دیکھ لیا تھا۔ اکرام پر نظر پڑتے ہی سمجھ گئے اس کی پیشانی پر شکنیں نمودار ہو گئی۔ تشریف رکھیے۔ اس نے کرسی کی طرف اشارہ کیا اور شاہ جی شکریہ ادا کر کے بیٹھ گئے۔ جی فرمائیے۔ میرا نام رب نواز شاہ ہے۔ تو آپ ہیں وہ؟ جی، شاہ جی باروب لہجے میں کہا۔ رب نواز شاہ صاحب، بچے کی داخلے سے پہلے آپ کو ہمارا پراسپیکٹس ملا تھا؟ جی ہاں ملا تھا۔ آپ نے اسے پڑھا؟ بالکل پڑھا ہے۔ آپ کو ہمارے قوانین معلوم تھے، اس کے باوجود آپ نے ایک طوائف زادے کو ہمارے اسکول میں داخل کروایا۔ طوائف زادے کو داخل کروایا پرنسپل صاحب؟ طوائف کو تو نہیں داخل کرایا؟ شاہ جی بولے، آپ جانتے کہ یہاں ملک بھر کے وزیروں، سفیروں اور عمرا کے بچے پڑھتے ہیں۔ جی جانتا ہوں، حسب نسب کا ہمارے ہاں خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ اگر کسی کو معلوم ہو جائے کہ ایک طوائف زادہ بھی ہمارے اسکول میں پڑھتا ہے تو اسکول کی کس قدر بدنامی ہوگی۔ آپ نے یہ نہیں سوچا؟ علم تو سب کے لیے ہے پرنسپل صاحب، کیا علم کی تقسیم کے لیے کچھ بندشیں ہیں؟ لاہور میں اور بھی بہت سے اسکول ہیں۔ ٹھیک ہے، اسکول بہت بڑا ہے، اس کے اخراجات بھی رئیسوں کے سے ہیں، مگر ہم یہ اخراجات ادا کرتے ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے رب نواز شاہ صاحب، آپ اپنی اس غلط حرکت پر شرمندہ ہونے کے بجائے مجھ سے بحث کر رہے ہیں۔ میں نے اس وقت یہ فیصلہ کیا تھا کہ آپ پر مقدمہ دائر کروں گا، بعد میں فیصلہ بدل دیا میں نے، مگر آپ مجھے مجبور کر رہے ہیں کہ میں آپ پر مقدمہ کر دوں۔ آپ ایسا نہ کریں پرنسپل صاحب، میں بڑی عاجزی سے آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اس بچے کو آپ خاموشی سے اسکول میں پڑھنے دیں۔ اس کا تعلیمی ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں، اس کا اخلاقی ریکارڈ دیکھ۔ طوائفوں کے ہاں پیدا ہونے والے بچے بھی انہی رئیسوں اور نوابوں کی اولاد ہوتے ہیں جو اپنا حسب نسب ان کوٹھیوں پر چھوڑاتے ہیں۔ وہاں ان بچوں سے کہیں زیادہ بے غیرت ہوتے ہیں۔ یہ انہی کی اولاد ہیں، وہ جو کوٹھے پر ناچتی اور کوٹھے کے دلال ہوتے ہیں۔ اپنی بیٹیوں کو دی ہوئی یہ پائل انہی کی دی ہوئی ہوتی ہے، سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ یہ ایک الگ مسئلہ ہے، اب میرے سامنے تقریر نہ کریں۔ الگ نہیں، ایک اہم مسئلہ ہے۔ یہ ایک طوائف زادہ ہے، معاشرے میں اپنا مقام حاصل کرنا چاہتا ہے۔ آپ کا اسکول اس کی مدد کرے گا۔ اس کے یہاں پڑھنے سے یہ اسکول کوٹھا تو نہیں بن جائے گا۔ یہ تعجب بادشاہ صاحب، آپ ایک جرم کر کے اپنے جرم کی وکالت کر رہے ہیں۔ روشنی دکھا رہا ہوں آپ کو پرنسپل صاحب، اس روشنی سے فائدہ اٹھائیے۔ سوری،
یہ نہیں ہو سکتا۔ نہ پرنسپل صاحب، یہ سوری سے ختم ہونے والی بات نہیں۔ آپ نے جو اکرام سے کہا تھا وہ آپ کو یاد ہے کیا؟ آپ نے اس سے کہا تھا کہ وہ سچ بولے۔ ہاں، یہ کہا تھا اور اس نے سچ بولا۔ میں اس بات کی قدر کرتا ہوں۔ ایک سچ میں بھی بولنا چاہتا ہوں۔ یہ ایک شریف آدمی کی اولاد ہے، ایک صاحب نسب کی اولاد ہے، اور آپ یقین کریں میں آپ سے سچ بول رہا ہوں، مگر یہ ایک طوائف کا بیٹا ہے۔ آپ اسے بھول جائیے۔ آپ قانون کی توہین کر رہے ہیں۔ میں آپ پر مقدمہ دائر کر دوں گا۔ آپ کو سزا ملنی چاہیے تاکہ لوگ آئندہ احتیاط کریں۔ میں رشتہ لینا ہے تمہاری بیٹی کا؟ تمہاری بیٹی کا رشتہ نہیں مانگا ہے میں نے۔ ہمارا ملک ہے اور تم ہمیں قانون سکھا رہے ہو۔ شٹ اپ اینڈ گیٹ آؤٹ۔ پرنسپل غصے سے دھاڑا۔ آہستہ بولے میری جان، آہستہ۔ ایک ایک کر کے شرافت کے سارے دائرے توڑ دیے تم نے۔ اب ایک اور بات بتا دو، جگر کے ٹکڑے، یہ اکرام کی نشاندہی کس نے کی تھی؟ تم نے سنا نہیں؟ گیٹ آؤٹ۔ میں گیٹ آؤٹ ہوا تو تم دنیا سے آؤٹ ہو جاؤ گے۔ پرنسپل، کچھ بیچ کی باتیں ہونے دو، خود بھی جیو اور ہمیں بھی جینے دو۔ دھمکی دے رہے ہو مجھے؟ دیکھ لوں گا میں۔ نہیں، آج کا کام کل پر نہیں چھوڑا ہم نے۔ بتا دو کس نے انکشاف کیا تھا؟ شاہ جی نے کہا اور چاقو نکال کر سامنے رکھ دیا۔ پرنسپل کا چہرہ فق ہو گیا۔ حسب نسب کا یہ فرق ہوتا ہے۔ فرق پتہ چل ہی گیا تو زبان کھول دو۔ میرے پاس اس کا فارم آیا ہے، تمہارے بارے میں پوری تحقیقات کرائی گئی ہیں۔ کوئی راستہ نکل سکتا ہے؟ میرا مطلب ہے اکرام کے اسکول میں پڑھنے کا۔ کوئی بھی نہیں۔ کہاں رہتے ہو؟ شاہ جی نے پوچھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ بال بچے تو ہوں گے، مطلب بتاؤ۔ جو کچھ ہوا سے بھول جاؤ، ورنہ بعد میں ساری زندگی پچھتاتے رہو گے۔ تمہیں بچے یاد رہا کریں گے۔ پرنسپل نے غور سے شاہ جی کی صورت دیکھی۔ شخصیت تو ویسے ہی مروب کن تھی۔ اس نے کہا، دیکھیے قانون میں نے نہیں بنائے، میں انتظامیہ کا ایک فرد ہوں۔ میں نے صرف اس قانون کی پیروی کی ہے۔ آپ اسکول انتظامیہ سے اجازت لے تو مجھے اس بچے سے کوئی دشمنی نہیں، اور تم اس سلسلے میں زبان نہیں کھولو گے۔ جی نہیں۔ ٹھیک ہے، اس بات کا خیال رکھنا پرنسپل صاحب۔ ہم قسم کھاتے ہیں ایمان کی کہ ہمیں تمہارے بچوں سے محروم کر دیں گے۔ اور ایک بات بھی سن لو، ہمارا بچہ اسکول میں نہ پڑھا تو کوئی بچہ اسکول میں نہیں پڑھے گا۔ یہ بھی ایک مسلمان ہی کا قول ہے۔ اچھا، اب گٹ آؤٹ ہو رہے ہو؟ خیال رکھنا۔ آؤ اکرام۔ شاہ جی نے کہا اور چاقو واپس رکھا اور باہر نکل آئے۔ باہر تمام لوگ انتظار کر رہے تھے۔ اکرام بھی خاموش تھا۔ کچھ دیر کے بعد شاہ جی نے کہا، نور شاہ، اور جگہ چاہیے۔ اصل میں ہیرا منڈی سے دانا پانی اٹھ ہی گیا ہے، ٹھکانا چاہیے ہوگا۔ شاہ جی ہمیں بھی کچھ بتائیے۔ وہ سسرے گڑبڑ کرنے پر تلے ہوئے ہیں، مگر وہ اسکول اسی صورت میں قائم رہے گا جب اکرام اسکول میں پڑھے گا، ورنہ یہ عمارت ملبے کا ڈھیر بنے بغیر نہیں رہے گی۔ وہ لوگ نہیں مانے، بچ گئے ہمارے ہاتھ سے۔ ایک لفظ بھی ٹیڑھا بولتا تو گیا تھا، مگر ان کتے کے جنوں سے ہوشیار رہنا ضروری ہے۔ جگہ تو چاہیے دشمنوں سے ہوشیار رہنے کے لیے۔ ان حالات میں تو کوٹھی بھی مناسب نہیں ہوگی۔ ہاں، اسے عارضی طور پر چھوڑنا ہی ہوگا۔ فی الحال کہاں چلے شاہ جی؟ ایک بات یاد آئی، خوب یاد آئی۔ وہ سسر راجہ شرافت علی تو یاد ہے نا؟ ہو سکتا ہے یہ بیج اسی کا بویا ہوا ہو۔ خوب خیال آیا، یہ بھی ہو سکتا مگر یہ بعد میں دیکھیں گے۔ ہم اس کوٹھی کی بات کر رہے تھے جس میں وہ ملا تھا۔ پتہ چلا تھا اس نے کرائے پر لی ہے۔ جی، جگہ تو بڑی بڑھیا ہے، اکرام کی کوٹھی کے پاس ہی ہے۔ دونوں کو ملا کر کام چل جائے گا۔ چلو اتر جاؤ، ذرا پتہ لگاؤ، جس بھاؤ ملے لے لو، اللہ خیر خالی ہو۔ ٹوکن دے شاہ جی؟ ہر قیمت پر۔ بس تو آپ مجھے اتار دیجئے، تو آپ ہیرا منڈی جائیں گے؟ ہاں، شاہ جی نے جواب دیا۔ شمانہ یورپ کے ماحول کی پروردہ تھی، لیکن فاخرہ بیگم نے اسے وہاں کی ہوا نہیں لگنے دی تھی۔ رنگ و روپ یورپی کا پایا تھا، اداؤں میں مشرقیت تھی، لیکن لڑکیاں لڑکوں سے زیادہ حساس ہوتی ہیں، ماحول کی نگاہ پہچانتی ہیں۔ ماں باپ اور چچا چچی کی زبانی بار بار اکرام کا نام سن رہی تھی، اور بھی بہت کچھ سنا تھا اس نے، اور یہ سب کچھ سننے کے بعد ذرا نیند بھاری ہو گئی تھی۔ اس نے اکرام کو دیکھا اور وہ اسے سب کچھ سننے سے پہلے اچھا لگا تھا۔ انگریزوں جیسا رنگ روپ، پاکستان کی ملاحت دونوں نے کام کر دکھایا تھا، اور پھر جب اس کے نام کے ساتھ اپنا نام سنا تو 14واں سال بے اختیار ہو گیا۔ کم سینی کی یہ عمر سب سے بھیانک ہوتی ہے کہ تجربہ بالکل نہیں ہوتا، جذبات بے راہ ہونے لگتے ہیں۔ اکرام کے دل میں چلتا رہتا تھا، بدقسمتی یہ تھی کہ کوئی رازدار نہیں تھا۔ لے دے کے علیشہ رہ جاتا تھا، جو خود بے دم کا الو تھا۔ اس سے کیا بات کرتی؟ پریشان تھی۔ ادھر نادر شاہ اور ناصرہ بہن، بھائی پر جان چھڑکنے والی، ان لوگوں کی آمد سے جو رونق ہوئی تھی وہ اپنی جگہ تھی۔ پتہ نہیں چلا کہ اس وقت کس طرح گزر گیا۔ حالات معمول پر آ گئے۔ ان ہمارے منہ سے علی شاہ کو بخار آ گیا تھا، وہ اسکول سے غیر حاضر تھا۔ نادر شاہ نے اس کا ذکر چھیڑ دیا۔ بھائی وہ تمہارے دوست کا کیا حال ہے؟
हाँ, मैं भी पूछने वाला था, चौधरी साहब ने कहा। कई दिन से इससे मुलाकात ही नहीं हुई, खास तौर से उसकी हैरानकुन हमशक्ली। न किसी दिन रब नवाज शाह से मुलाकात रखी जाए। ये तो हमारे मंसूबे में है भाईजान। दरअसल उर्स की वजह से हर शख्स मसरूफ है। क्या स्कूल भी बंद रहते हैं? खास दुआ वाले दिन स्कूल भी बंद होते हैं। ठीक है, अब रख लो किसी दिन। क्या करना है ये सोचो। अलीशा 1-2 दिन और नहीं जा सकेगा। जो स्कूल जाएगा उसी दिन इकराम के साथ ले आएगा। इकराम से कहेंगे शाजी से हमारी मुलाकात कराए। ये ठीक है। शमाना बातें सुनी, होंठों पर मुस्कुराहट और दिल में गुदगुदी होने लगी। अलीशा चचाजाद भाई था, लेकिन नीरव भोंदू का भोंदू। हालांकि उम्र शमाना से बड़ा था, लेकिन अब भी जवानी बेदार नहीं हुई थी। बहरहाल अलीशा का बुखार उतर गया, कमजोरी थी। इकराम कुछ ऐसा याद आया कि दूसरे दिन स्कूल जाने के लिए तैयार हो गया। माँ ने रोका भी, लेकिन रुका नहीं। स्कूल चल पड़ा। क्लास लगी, मगर इकराम नहीं था। बेचैनों को दोस्तों से पूछा, पढ़ाई शुरू हो गई थी, इसलिए इस वक्त इसे किसी से कुछ नहीं बताया। मगर हाफ टाइम में राजा सखावत ने तंज करते हुए कहा, वो जो बेचते थे दुआए दिल, वो दुकान अपनी बढ़ा गए। मैं इकराम की बात कर रहा हूँ, इन्हीं के बारे में बता रहा हूँ। स्कूल से निकाल दिए गए हैं। क्या बकवास कर रहे हो? अलीशा धाड़ा। गुस्सा नहीं, गुस्सा नहीं। गुस्सा हमें भी आ सकता है, और अब हमारा गुस्सा खतरनाक भी हो सकता है। किसी और लड़के से पूछ लो। सलीम, इधर आओ, अलीशा ने एक और शनासा लड़के से कहा। सलीम की रिवायत तो इसने कहा, ये राजा सखावत क्या बकवास कर रहा है। ठीक है अलीशा, पूरे स्कूल में अफवाह उड़ी ही है कि राम को वाकई स्कूल से निकाल दिया गया है। मगर क्यों? सुना है किसी नाचने गाने वाली का बेटा है, इसलिए इसे यहाँ पढ़ाई की इजाज़त नहीं दी जा सकती। क्या बकवास है, मुझे क्या मालूम। मगर वो तो मुझे इसके घर जाना होगा। अभी जा रहा हूँ मैं, अभी। हाँ खैर, खबर ही ऐसी है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। छुट्टी के बाद चले जाना, दरमियान में जाओगे तो सजा मिलेगी। देखा जाएगा, अलीशा ने कहा और स्कूल से बाहर आ गया। इकराम के घर का पता चुनाते उस तरफ चल पड़ा। कोठी के दरवाजे पर चौकीदार मौजूद था। चौकीदार को हिदायत मिल चुकी थी। अलीशा ने इकराम के बारे में पूछा तो इसने कहा, नहीं इधर मौजूद नहीं, कुछ दिन के लिए कराची गए हुए हैं। कब आएंगे मुझे नहीं मालूम। मुझे एक और बात बताइए बाबा साहिब। बोलो। कि इकराम को स्कूल से निकाल दिया गया है। हम तो नौकर हैं साहिब जी, मालकों की बातें हमें क्या मालूम, चौकीदार ने कहा। और अलीशा मायूस हो गया। दिल बहुत कुछ पूछने को चाहता था, लेकिन अपने दोस्त की रुसवाई गवारा नहीं थी। अपनी जुबान से वो अल्फाज अदा नहीं कर सकता था जो स्कूल में दूसरे लड़कों ने कहे थे। बड़ा उदास और बड़ा मलूल घर लौटा। वह बेवक्त घर देखकर परेशान हो गई। बिगड़ गई ना तबीयत? मना किया था स्कूल जाने को, जल्दी कैसे आ गए? माँ तबीयत खराब हो गई है, मैंने मना किया था ना, एक दिन की छुट्टी करते। देखो तो माथा कैसा सुलग रहा है। बीमारी क्या थी? इकराम के बारे में सुनकर बुखार चढ़ आया था। ये 2 दिन में क्या माजरा हो गया और कैसी कैसी कहानियां सुनने को मिली। इकराम मुझे बताए बगैर कराची चला गया। कराची में इसका कौन है? अलीशा ने माँ को तो कुछ नहीं बताया, लेकिन बाप से कहा। अबू मैं स्कूल गया था, वहाँ एक अजीब बात सुनी। अबू आप इसकी तस्दीक करें। इकराम को स्कूल से निकाल दिया गया है और इसके बारे में कुछ अजीब सी बातें कही गई हैं। क्या? ये कि वो किसी नाचने गाने वाली का बेटा है, इसलिए स्कूल से निकाल दिया गया है। क्या? नादिर शाह उछल पड़ा। हाँ अब्बू, मैं स्कूल से इसके घर गया था। तो फिर? नादिर शाह ने हैरत से पूछा। इसकी कोठी के चौकीदार ने बताया कि वो कराची चला गया है। नादिर शाह सख्ते में रह गया था। दफातन दिल में कोई ख्याल गुजरा कि बड़े भाई से इनकी बेटी के रिश्ते की बात की थी और बड़े कलाबे मिलाए थे। इतनी बड़ी बात बगैर किसी तहकीक के कह दी। चौधरी जवाब हुसैन सुनेंगे तो क्या कहेंगे। खूब रिश्ता सोचा था, कहीं बुरा ना मान जाए। वैसे तो बात टाली जा सकती थी, पता चल गया तो बेइज्जती हो जाएगी। चुनाचे अलीशा से कहा, दोनों घर में किसी से इसका भूले से भी तस्करा न करना, भूल कर भी नहीं। मैं जरा तस्दीक कर लूँ। ठीक है अब्बू, मेरी बीमारी की दरख्वास्त भी दे दें, मैं बहुत परेशान हूँ। आज भी आधे दिन किसी को कुछ बताए बगैर चला आया। ठीक है, फिर का मतलब सा लगा था। ये ख्याल इसके दिल में जड़ पकड़ गया कि चौधरी जवाद हुसैन को इस बात का पता चला तो इसका बुरा मनाएंगे कि एक तवाइफ ज़ादे को दामाद चुना था। दूसरे दिन स्कूल पहुंच के जिम्मेदार लोगों से मिले। इस बात की तस्दीक हो गई कि इकराम हीरा मंडी की एक तवाइफ का बेटा है, इसलिए इसे शुरफा के स्कूल से निकाल दिया गया। रब नवाज शाह ने अपनी दाश्ता की औलाद को अपना नाम देकर इसे यहाँ दाखिल करवाया था। नादिर शाह ला हौला वला पढ़ता स्कूल से घर वापस आ गया।